तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, बहन भाइयों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज चैप्टर नंबर 2 है हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन का, और हमने करने हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चन। तो पहले एमसीक्यूज हो चुके हैं और लॉन्ग क्वेश्चन भी पहले चैप्टर के हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। पहला सवाल हमारे सामने, जिस्मानी सरगर्मियों के मकासद क्या हैं? याद रखें, ये पूरे चैप्टर में यही बात बार बार रिपीट हो रही है कि जिस्मानी तालीम के फ़ायदे क्या हैं। तो आपने साफ साफ लिखना है कि इससे कामती नुकास दूर होते हैं, सेहत अच्छी रहती है, बंदा बुराइयों से बचता है और अच्छा वक्त इस्तेमाल होता है। ये सारी बातें। जिस्मानी सरगर्मियों के मकासद क्या हैं? बीमारियों से निजात, क़ुव्वत मुदाफ़अत पैदा होना, वक़्त का पाबंद होना, कामती नुकास दूर होते हैं, ज़हनी परेशानियाँ कम होती हैं, शख्सियत अच्छी बनती है, पुरकशिश बनती है, जिस्मानी नशोनुमा होती है, गुफ्तगू करने का अच्छा तरीका आता है, बंदा खेलों में जाता है और लोगों से अच्छी अच्छी बातें करता है, प्यार मोहब्बत से तो अच्छा तरीका आ जाता है। बेराह रवि का अजाला होता है, यानी बंदा बुरे कामों से बच जाता है, सिगरेट चरस मूवीज़ वगैरह देखने के बजाय बेराह रवि का अजाला हो जाता है, तफरीह भी हासिल होती है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है हमारे सामने, जिस्मानी तालीम और अमूमी तालीम में क्या फ़र्क है? जिस्मानी तालीम और अमूमी तालीम के मकासद तकरीबन एक जैसी हैं। जो जिस्मानी तालीम होती है उसका और जो अमूमी तालीम होती है उनका दोनों का मकसद एक ही होता है। ठीक हो गया? यानी पानी है, अगर आप गिलास से पिए या किसी बोतल में डाल के पिए तो दोनों का मकसद एक ही होगा ना। तो जिस्मानी तालीम, अमूमी तालीम, इन्होंने लिखा है कि फ़र्क एक जैसा ही। जिस्मानी तालीम इन्होंने यहाँ फ़र्क वाज़े नहीं किया, लेकिन मैं फ़र्क वाज़े कर देता हूँ। ये जो आप आम स्कूलों में अच्छी तालीम हासिल करते हैं ये अमूमी तालीम है, और जो स्पेशल सेहत के बारे में तालीम हासिल की जाती है उसे जिस्मानी तालीम कहते हैं। तो आपने लिखना है कि दोनों के मकासद एक जैसे ही हैं, ताहम इनमें फ़र्क ये है कि जिस्मानी तालीम स्पेशल जिस्म के लिए हासिल की जाती है, जबकि अमूमी तालीम आम तौर पे स्कूल के लिए, स्कूल में पढ़ने वगैरह के लिए हासिल की जाती है। ताहम दोनों के मकसद एक ही, आप ये लिख सकते हैं। ठीक हो गया? नेक्स्ट, जिस्मानी तालीम से जिस्मानी नशोनुमा में तरक्की कैसे होती है? जब अफराद जिस्मानी तालीम के प्रोग्राम पर अमल करते हैं तो जिस्म की तमाम हड्डियाँ मजबूत होती हैं, यानी आप खेलते हैं, तमाम निज़ाम बेहतर तरीके से काम करते हैं, तमाम उज़लात की वर्जिश होती है, जिससे जिस्म की नशोनुमा अच्छे तरीके से होती है। बिल्कुल साथ साथ वजाहत कर रहा हूँ। नेक्स्ट सवाल है, जिस्मानी तालीम से ज़हनी नशोनुमा कैसे होती है? जिस्मानी तालीम के तमाम प्रोग्रामों में ज़हन से सोच कर सरगर्मी में हिस्सा लिया जाता है, यानी ज़हन से सोच कर सरगर्मी में हिस्सा लिया जाता है। सवाल है कि जिस्मानी तालीम से ज़हनी नशोनुमा कैसे बेहतर हुई? जैसे रूसू ने कहा था कि अगर आप ज़हीन बनना चाहते हैं तो जिस्मानी तालीम पर अमल करना है, यानी ज़हीन बनना है तो जिस्मानी तालीम पर तवज्जो दें। नेक्स्ट सवाल है, कामत से क्या मुराद है? जिसका जवाब है, जिस्म के मुख्तलिफ एज़ा की एक दूसरे से मुनासबत को कामत कहते हैं। यानी टांग है, दोनों टांगें एक जैसी हैं, ऐसा ना हो एक टांग छोटी एक बड़ी है, दोनों की जो मुनासबत होती है उनको कामत कहते हैं। इंसान की अमली ज़िंदगी अच्छी कामत के बगैर बहुत मुश्किल है। अच्छी कामत से इंसान खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकता है। अच्छी कामत, जहाँ कामत का लफ्ज़ है आपने समझना है कद की बात हो रही है। नेक्स्ट सवाल हमारे सामने है, जिस्मानी तालीम, जो जिस्मानी तालीम है क्या बीमारियों से भी बचाती है? तो ये कोई आम सी बात है कि जिस्मानी तालीम के प्रोग्रामों में हिस्सा लेने से इंसान पेचीदा बीमारियों से महफूज रहता है। यूरोप में मेडिकल की तालीम के बाद जिस्मानी तालीम को दर्जा दिया गया। जिस्मानी तालीम में हिस्सा लेने से तमाम निज़ाम बेहतर होते हैं और जिस्मानी जो है तालीम वो इंसान को बहुत सी बीमारियों से बचाती है।
نیکسٹ اسٹیٹمنٹ ہے ہمارے سامنے، جسمانی تعلیم اور تفریح کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ جس کا جواب ہے جسمانی تعلیم اور تفریح کا آپس میں گہرا تعلق ہے، دونوں ہی افراد کی جسمانی اور ذہنی نشوونما کرتے ہیں، یعنی جو جسمانی تعلیم ہے دونوں ہی انسان کی ذہنی نشوونما اور جسمانی جسم کو فٹنس کے طور پہ رکھتے ہیں۔ نیکسٹ اسٹیٹمنٹ ہے جسمانی فٹنس کس کو کہتے ہیں؟ جس کا جواب ہے جسمانی فٹنس سے مراد ایک فرد ایک کام کو عام آدمی کی نسبت بہتر طریقے سے کرے، اس کو کم سے کم تھکاوٹ کا احساس ہو، یعنی جو جسمانی طور پہ فٹ ہوگا وہ جلدی وہ کام کرے گا اور تھکے گا بھی نہیں، تو اس کو جسمانی فٹنس کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے کیا آج کا دور مشینی دور ہے؟ یہ بھی ہر بچے کو پتہ ہے کہ پرانے زمانے کے لوگ تمام تر کام خود کرتے تھے کیونکہ سائنس نے ترقی نہیں کی تھی، لیکن آج کے دور میں سائنس نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے۔ جو کام ہزاروں لوگ کرتے تھے آج کل وہ کام سینکڑوں لوگ کر لیتے ہیں، اس سے واضح ہوتا ہے کہ آج کا دور مشینی ہے، بالکل ہر کام میں مشین استعمال ہوتی ہے۔ نیکسٹ، کیا جسمانی تعلیم قانون کا احترام سکھاتی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے۔ جسمانی تعلیم کے جتنے بھی پروگرام ہیں ان میں قانون کے احترام کو اہمیت دی گئی ہے۔ جب افراد کھیلوں میں قوانین کو مد نظر رکھیں گے تو کیا ہوگا، بندہ خود بخود قانون سیکھ جاتا ہے کے احترام کے عادی بن جاتے ہیں، تو عام زندگی میں بھی وہ لوگ قانون کا احترام کرتے ہیں۔ مثلا آپ نے فاؤل نہیں کرنا، یہ اس طرح کی ساری باتیں، کرکٹ میں اس سے باہر گیند گئی تو آپ آؤٹ ہیں، اس طرح کیچ ہو گیا آپ آؤٹ ہیں، یا اس طرح وکٹ کو لگ گئی گیند یا تو آپ آؤٹ ہیں، تو یہ ساری باتیں قانون ہیں بنے ہوئے، یہ ان پہ عمل کرنے سے بندہ قانون کو پہ عمل کرنے کا بھی عادی بن جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مہذب شہری کی تشکیل میں جسمانی تعلیم کیا کردار ادا کرتی ہے؟ جس کا جواب ہے جسمانی تعلیم کا ایک اہم مقصد ہے کہ وہ افراد کو اچھا شہری بنائے۔ جسمانی تعلیم کے پروگرام میں قانون کا احترام، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کام کرنے کے اصول بتائے جاتے ہیں، یہی مہذب شہری کی نشانی ہے۔ یعنی مہذب شہری کی تشکیل میں جسمانی تعلیم کیا کردار ادا کرتی ہے؟ تو جسمانی تعلیم قانون میں کے اچھے طریقے بتاتی ہے کہ اس طرح ایک دوسرے سے مل جل کر کام کرنا، اس طرح جب بندہ کھیلتا ہے فاؤل پاس دیتا ہے اور مل جل کر کھیلتا ہے تو وہ پھر ملک میں بھی دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ اور رشتہ داروں کے ساتھ پیار محبت سے رہتا ہے اور اس طرح وہ مہذب شہری بن جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے خفیہ صلاحیتوں سے کیا مراد ہے؟ خفیہ صلاحیتیں، چھپی ہوئی صلاحیتیں۔ خفیہ صلاحیتوں سے مراد اندر چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں۔ بعض افراد ایسے ہوتے ہیں جن میں صلاحیتیں ہوتی ہیں لیکن وہ شرماتے ہیں، جب وہ کھیلوں میں حصہ لیتے ہیں تو ایک اچھا ٹیچر ان کو چیک کرتا ہے اور ان کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو سامنے لاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ذاتی حفظان صحت کے اصولوں سے کیا مراد ہے؟ ذاتی حفظان صحت کے بنیادی اصولوں میں روزانہ صبح سویرے اٹھنا، نماز ادا کرنا، نہانا دھونا، دانتوں میں برش کرنا، متوازن غذا کا استعمال، صبح ورزش کرنا، وقت پر کھانا کھانا وغیرہ شامل ہیں۔ ذاتی یعنی انسان کے اپنے ذات کے، تو اٹھنا، نماز پڑھنا، نہانا دھونا، دانتوں سے صاف کرنا، ورزش کرنا، وقت پر کھانا، یہ ساری ذاتی حفظان صحت کے اصول ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی۔ کچھ ویڈیو میں بولنے میں اگر کسی قسم کی کوئی خامی یا سمجھانے میں رہ گئی ہو تو آپ ہمیں ضرور بتا سکتے ہیں، آنے والی ویڈیوز میں ہم ان کو آپ کے لیے مزید بہتر کر کے لائیں گے۔ تو ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، اچھے سے اچھے مارکس حاصل کرے اور آپ بہتر سے بہتر ملک کو قوم کے سامنے ابھر کے آئیں۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی، یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں آ جائے گا اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ سیوکس